तमाम तालिबात को मेरी तरफ़ से अस्सलाम अलैकुम। तो हमारे जो निसाब को उसको हम पाए तकमील तक पहुँचाते यहाँ तक पहुँच गए हैं। जगमोहन लाल रवां, ये हमने इसके मुतालिक जो मुख्तसर नोट है वो हमने आपको भेजा था, इसकी शायरी, इसकी ज़िंदगी के बारे में। तो इसका आगे है ये रुबाई 3 है। दुनिया सौ तरह से बहलाती हैं, सामान्य खुशी से रूह घबराती हैं। अब फ़िक्र फ़ना ने खोल दी है आँखें, किल्फ़त हर बात में नज़र आती हैं। तो रवां इस रुबाई में फ़रमाते हैं कि इंसान जवानी के दिनों में बहुत खुशी महसूस करता है। खुशी के इतने ज़्यादा सामान और वसाइल है कि अज़हद खुशी से रूह घबराने लगती हैं। इसे दुनिया हर तरह से अच्छी लगती है, मगर जब इंसान को बुढ़ापा आता है तो इसे हर चीज़ से बेज़ारी पैदा होती हैं। इसे सिर्फ मरने की फ़िक्र सताती हैं। अब फ़ना होने की फ़िक्र ने शायर को होशियार कर दिया है। अब शायर को हर बात में तकलीफ़, अज़ाब और परेशानी नज़र आती हैं। ये किल्फ़त, रंज, तकलीफ़, हर्स, लालच, तमन्ना, ग्लॉसरी है। अल्फाज मानी, हाउस, लालच, कामरानी, कामयाबी, संग मज़ार, याथिस वनंच, कब्र हज़कैन, संग तुरबत, वो पत्थर जो कब्र पर रखा जाता है। तो ये हो गया दुनिया सौ तरह से बहलाती हैं, सामान्य खुशी से रूह घबराती हैं। अब फ़िक्र फ़ना ने खोल दी हैं आँखें, किल्फ़त हर बात में नज़र आती हैं। नाउ देयर इज़ सेकंड वन, ये भी रुबाई हैं जगमोहन लाल रवां की। हर्स व हौस हयात फ़ानी न गई, इस दिल से हवाए कामरानी न गई। यहाँ कामरानी है कामयाबी। तो है संग मज़ार पर तेरा नाम रवां, मर कर भी उम्मीद ज़िंदगानी न गई। तो ये हर्स है तमन्ना, लालच, कामरानी है कामयाबी, और संग मज़ार है कब्र पर रखा गया पत्थर जिस पर मरने वाले का नाम, पता, तारीख़ मौत या मौत की तारीख़ लिखी जाती हैं। तो इस रुबाई के अशार में रवां इंसान का इस दुनिया से दिल लगाने की बात करते हुए फ़रमाते हैं कि ये दुनिया भी क्या चीज़ है। एक इंसान इस दुनिया से इस कदर दिल लगाता है जैसे इस दुनिया को कभी छोड़ना ही नहीं है। इंसान दुनिया में ख्वाहिशात के बाज़ार में गुम हो जाता है। वो दुनिया की हर छोटी बड़ी चीज़ को पाने का ख्वाहिशमंद हो रहता है, और जब एक इंसान इस दुनिया से मर कर चला जाता है, इसकी कब्र पर इसका नाम, पता, तारीख़ मौत लिखी जाती हैं, जैसे ये लगे इस मरे हुए इंसान को जैसे इस दुनिया में दोबारा आना है। गर्ज़ इंसान की सारी तमन्नाएँ न ज़िंदगी में पूरी होती हैं, न ही मर के पूरी होती हैं। ये जगमोहन लाल रवां फ़रमाते हैं, रवां मर कर भी तेरी कब्र पर तेरा नाम कुनंदा किया हुआ है, गोया मर कर भी ज़िंदगी की उम्मीद ख़त्म ना हो गई हो। तो उसके बाद ये थर्ड वन है, तीसरी रुबाई जो लिखी है जगत मोहन लाल रवां ने। क्या तुमसे बताएं उम्र फ़ानी क्या थी, बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या थी, ये गुल की महक थी, वो हवा का झोंका, एक मौज फ़िज़ा थी, ज़िंदगानी क्या थी। तो गुल हो गया गुलाब और महक खुशबू। तो रवां इस रुबाई के अशार में फ़रमाते हैं कि इंसानी बताते हैं बेसबात ज़िंदगी की बेसबाती या बेएतबारी का हाल बयान करते हुए फ़रमाते हैं कि ए दुनिया वालों, मैं तुमसे क्या बताऊं कि उम्र फ़ानी क्या थी, यानी कि मैं तुझे गुज़री ज़िंदगी के अयाम के बारे में क्या कहूं, फ़ना होने वाली ज़िंदगी के बारे में क्या बताऊं, बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या थी। यानी बचपन फूलों की महक की मानंद होता है, हर सुम बहार ही बहार दिखाई देता है, और जवानी हवा के झोंके की तरह है, वो हवा का झोंका एक मौज फ़िज़ा थी, ज़िंदगानी का क्या थी। इंसान की पूरी ज़िंदगी एक मौज के मानंद है जो पल में गुज़र जाती हैं। गर्ज़ इंसानी ज़िंदगी एक हसरत के सिवा कुछ भी नहीं। ज़िंदगी फ़ना होने वाली है, एक लहर, ज़िंदगी फ़ना होने वाली एक लहर के मानंद है। तो उसके बाद है, ये था जगमोहन लाल रवां। इट्स एट पेज नंबर 217। पैदा हुए है 1889 में, और उनकी वफ़ात हो गई है 1934 में। तो जब उनकी वफ़ात हो गई तो वो ओनली 45 इयर्स के थे। तो रूह रवां उनकी जो किताब है
ان کا پہلا مجموعہ شائع ہوا ہے، شاعری مجموعہ۔ تو یہ آپ کا ہو گیا، ہم پھر سے دہرائیں گے۔ دنیا سو طرح سے بہلاتی ہے، سامان خوشی سے روح گھبراتی ہے، اب فکر فنا نے کھول دی ہیں آنکھیں، خلفت ہر بات میں نظر آتی ہیں، ہر سو حوث حیات فانی نہ گئی، اس دل سے ہوائی کامرانی نہ گئی ہے، سنگ مزار پر تیرا نام رواں مر کر بھی امید زندگانی نہ گئی۔ دس از سیکنڈ ون اینڈ تھرڈ ون اینڈ لاسٹ ون آلسو۔ کیا تم سے بتائیں عمر فانی کیا تھی، بچپن کیا چیز تھا، جوانی کیا تھی، یہ گل کی مہک تھی، وہ ہوا کا جھونکا تھا، ایک موج فضا تھی، زندگانی کیا تھی۔ اور یہ ہے توضیحات۔ یہ کوسچنز ہے، شاعر کو ہر بات میں کلفت کیوں نظر آتی ہیں، تو یہ ہے سیکنڈ ون۔ تیسری رباعی میں تشبیہیں تلاش کریں، یہ پوئٹک ڈیوائسز ہے، جیسے میٹافار، سملی، ایلیٹریشن ہوتا ہے انگلش میں، ہائپربلے، یا اس میں بہت ساری ہوتی ہیں، تو اس میں ہے تشبیہیں۔ تیسری رباعی میں تشبیہ تلاش کریں، تو دوسری رباعی کا ماحصل لکھیے۔ تو چوتھا کوسچن ہے رواں عناوی کے بارے میں مختصر نوٹ لکھیے، تو ایک اور ہے ففتھ ون، نوٹ لکھیے رباعی۔ تو یہ کس قسم کے مرکبات ہے، کمپاؤنڈ۔ تو پہلا ہے شاعر کو ہر بات میں کلفت کیوں نظر آتی ہیں، شاعر کو ہر بات میں رنج و غم اور کلفت اس لیے نظر آتی ہیں کیونکہ اب اسے شدت سے محسوس ہونے لگا ہے کہ بچپن جوانی کے دن بھی بڑی تیزی کے ساتھ گزر گئے اور اب وہ بڑھاپے کی دہلیز پر ہے، اور دہلیز پر انہوں نے قدم رکھا ہے، شاعر فنا ہونے کی فکر کرنے لگا ہے اور اب موت یقینی ہے۔ تو تیسری رباعی میں تشبیہ تلاش کرے، تیسری رباعی یہ ہے، کیا تم سے بتائیں عمر فانی کیا تھی، بچپن کیا چیز تھا، جوانی کیا تھی، یہ گل کی مہک تھی، وہ ہوا کا جھونکا تھا، تو ایک موج فضا تھی، زندگانی کیا تھی۔ تو تیسری رباعی میں کیا ہے، یہ تیسری رباعی میں تشبیہ تلاش کریں، تو جو تیسری رباعی میں تشبیہ کیا کیا ہے، بچپن کو گل کی مہک سے تشبیہ کی گئی ہے، جوانی کو ہوا کے جھونکے سے، اور زندگی کو موج فضا سے تشبیہ دی گئی ہے۔ تو اس کے بعد ہے دوسری رباعی کا ماحصل، وہ ہم نے بتا دیا۔ تو رواں عناوی کے بارے میں مختصر نوٹ لکھیے، یا حالات زندگی، ان کا اصلی نام جگت موہن لال رواں تھا، تخلص عناوہ تھا، اس کے بعد رواں رکھا۔ تو پیدائش آپ کو پتہ ہے کب ہوئی، اتر پردیش میں، والد کا نام چودھری منشی گنگا پرساد تھا، تو بہت ہی کم عمر میں وہ انتقال کر گئے۔ تو شاعر ان کو بچپن سے ہی شاعری کا شوق تھا، تو گھر کے ماحول نے آپ کی شوق میں جلا بخشی، تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ کی شاعرانہ قوت بڑھتی گئی۔ تو ان کی نظمیں، قطعات، غزلیں، رباعیات ان کے مجموعے میں شامل ہے، جس کا نام ہے روح رواں۔ تو اس کے بعد ہے رباعی۔ رباعی آپ کو پتہ ہے ربع سے مشتق ہے، معنی چار کے ہیں، یعنی کہ اس میں چار مصرعوں پر مبنی ہوتی ہیں۔ پہلا، دوسرا اور چوتھا مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، تیسرے مصرع کا قافیہ الگ ہوتا ہے، کبھی چاروں مصرع ہم قافیہ ہوتے ہیں، تو یہ رباعی کا ہوا۔ یہ کس قسم کے مرکبات ہے، مرکب جیسے ہوتے ہیں کمپاؤنڈ ورڈ، تو کیا ہے، سامان خوشی، یہ مرکب اضافی ہے، یعنی کہ خوشی کا سامان جس میں کا کی۔ تو حرص و حوث، یعنی کہ جس میں اور ہو، مرکب عطفی۔ تو حیات فانی ہے، یعنی فانی اس میں ایجیکٹیو ہے، یعنی کہ صفت ہے، تو جب اسم اور صفت ملاتے ہیں تو وہ مرکب توصیفی ہو گیا۔ تو یہ ہے مرکب توصیفی حیات فانی، فانی دیٹ مینس فنا ہونے والا، حیات ہو گیا زندگی۔ تو باقی وسلام، خدا حافظ۔